22 दिसंबर 1967 मियामी होटल के मालिक और बिजनेसमैन डीन बुराक अपने दोस्त के साथ एक लग्जरी यार्ड पर समंदर की तरफ रवाना हुए। यार्ड को बीच से 2-3 मील दूर ले जाया गया ताकि समंदर से क्रिसमस की खूबसूरत लाइट को देखा जा सके। इस रात बुराक ने कोस्ट गार्ड को रेडियो कॉल की और बताया कि यार्ड की किसी भारी चीज से टक्कर हुई है। गार्ड ने कहा वो 20 मिनट तक पहुंच रहे हैं। 20 मिनट बाद जब गार्ड वहां पहुंचे, ना तो वहां यार्ड थी और ना ही यार्डमैन। जुलाई 2015 14 साल ऑस्टिन और मैरी कोहन अपनी 19 फुट की कश्ती में मछलियां पकड़ने निकले और गायब हो गए। इतना ही नहीं, इसी साल दोबारा 1 अक्टूबर 2015 SSL नामी एक शिप जिसमें 33 अफराद सवार थे, इसी ट्राइएंगल में दाखिल होते ही गायब हो गई। 1824 US विल्ड कैट क्यूबा से लंपकिन जाते हुए गायब, ना तो शिप मिली ना ही शिप में बैठे लोग। 1945 5 अमेरिकन टोरपीडो बॉम्बर्स और क्रू के 14 लोग गायब। हर फ्लाइट और शिप के गायब होने की एक ही वजह, बरमूदा ट्राइएंगल। बरमूदा ट्राइएंगल सुनने में ये लफ्ज आम सा लगता है, आखिर क्यों पिछले 500 सालों से मिस्ट्रीज का घर बना हुआ है। आज टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि GPS और रेडार खराब से खराब मौसम में भी ठीक से काम करते हैं, लेकिन गायब होने वाले सैकड़ों शिप्स और एयरक्राफ्ट में एक ही चीज कॉमन थी। GPS बंद हो गया, कंपास काम करना छोड़ गए। सदियों से चले आ रहे इस मिस्टीरियस ट्राइएंगल की कहानी कोई आज की नहीं है, बल्कि 500 साल पुरानी है। यानी 1492 इटली के क्रिस्टोफर कोलंबस जो दुनिया को तलाश करने अपने पहले सफर पर रवाना हुए। कोलंबस ने लिखा, जब वो इसी एरिया से गुजर रहे थे तो इनके कंपास काम करना छोड़ गए। कुछ देर बाद एक जलता हुआ आग का गोला समुद्र पर गिरकर तबाह हुआ और एक अजीब सी रोशनी भी आसमान पर देखी गई। नॉर्थ अमेरिका के अटलांटिक ओशन पर समुद्र का ये हिस्सा जो फ्लोरिडा से पोर्टो रिको और बरमूदा के दरमियान वाक़या है, 5 लाख स्क्वायर माइल पर फैला हुआ है और वक्त के साथ साथ ये अपनी जगह और एरिया बदलता रहता है, जिसका सही अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। अटलांटिक ओशन के इस हिस्से में 50 से ज्यादा शिप्स, 30 से ज्यादा एयरक्राफ्ट बड़े अजीब और गरीब तरीके से गायब हो चुके हैं। 4 मार्च 1918 US साइक्लॉप्स अमेरिकन नेवी का सबसे बड़ा जहाज जो मिलिट्री के ट्रोप्स और कोयला उठाने का काम करता था, 306 लोगों के साथ अमेरिका के शहर बाल्टीमोर से ब्राजील जाने के लिए रवाना हुआ। शिप में 306 लोग नहीं बल्कि 11,000 टन मैग्नीज भी शामिल था, जिसकी वैल्यू आज के दौर में $6 मिलियन है। जहाज ने अपना सफर शुरू किया और कैप्टन ने बजरिया रेडियो पैगाम भेजा, वेदर फेयर, ऑल इज वेल, मौसम साफ है और सब ठीक है। इस शिप की तरफ से दिया गया ये आखिरी मैसेज था। इसके बाद इस शिप का कोई पता नहीं चला। जहाज में सवार 306 लोग कहां गए कोई नहीं जानता। ये वाकया तो शायद बिल्कुल आम सा लगता है, लेकिन एलन ऑस्टिन दुनिया की खौफनाक तरीन मिस्ट्री है। सन 1888 एक शिप थी जिसका नाम एलन ऑस्टिन था, जो बर्तानिया से अमेरिका की तरफ जा रही थी। 2-3 दिन सफर करने के बाद इस शिप के कैप्टन ने एक अनप्लान शॉर्टकट लिया ताकि जल्दी पहुंचा जा सके, और ये जो शॉर्टकट था इसी बरमूदा ट्राइएंगल के पास से गुजरता था। जैसे ट्राइएंगल का एरिया नजदीक आता है, शिप के कैप्टन को थोड़ी दूर छोटी सी बोट दिखाई देती है। कैप्टन ने राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन बोट से कोई जवाब न मिला। तो कैप्टन ये जानने के लिए कि बोट रिस्पांस क्यों नहीं कर रही, बोट के करीब जा पहुंचे। पहुंचने पर पता चला कि बोट तो बिल्कुल खाली है। तो कैप्टन ने डिसाइड किया कि वो इस बोट को न्यूयॉर्क ले जाते हैं। कैप्टन ने अपने 2-3 लोग इसी बोट में बिठाकर न्यूयॉर्क का सफर शुरू किया। बोट को लेकर निकले ही थे कि समंदर में एक भयानक तूफान आ गया, जिससे बोट गायब हो गई। जैसे तूफान खत्म हुआ तो बोट दोबारा सामने आ गई, जिसे देखकर कैप्टन के होश उड़ गए, क्योंकि शिप में बैठे 2-3 लोग गायब थे। कैप्टन ने दोबारा बोट में 2 लोग बिठाए और रवाना हो गए। थोड़ी देर बाद समंदर में तूफान आ गया और बोट फिर से गायब हो गई। ये देखकर कैप्टन के पैरों तले जमीन निकल गई। जो 2 लोग बिठाए गए वो भी गायब थे। कैप्टन ने सब कुछ वहीं छोड़ा और न्यूयॉर्क रवाना हो गए, और नेक्स्ट डे ये कहानी हर जगह फैल जाती है। बरमूदा ट्राइएंगल पर होने वाले वाकयात को नोटिस तब किया गया जब 5 अमेरिकन टोरपीडो बॉम्बर्स अपनी डेली रूटीन पर ट्रेनिंग सेशन के लिए रवाना हुए, जिसे फ्लाइट 19 भी कहते हैं। फ्लाइट 19 की कहानी शायद बरमूदा ट्राइएंगल के बारे में सबसे ज्यादा दोहराई जाने वाली कहानी है, जो कि 5 दिसंबर 1945 दोपहर के 2 बजे 13 क्रू और 5 एयरक्राफ्ट के साथ एयरबेस से उड़ती है। फ्लाइट 19 की कमांड कैप्टन चार्ल्स के पास थी, जो कि इस प्रैक्टिस सेशन के इंचार्ज थे। उड़ान भरने के 1.5 घंटे बाद कैप्टन चार्ल्स ने बजरिया रेडियो राब्ता किया कि इनके कंपास काम करना छोड़ गए हैं और इनका अंदाजा है कि वो फ्लोरिडा के साउथ में उड़ रहे हैं। बेस पर मौजूद कैप्टन कॉक्स ने जवाब दिया कि वो मियामी की नॉर्थ की तरफ उड़ान भरें, जिससे जल्द ही वो एयर बेस की तरफ वापस आ जाएंगे। बज़ाहिर कैप्टन चार्ल्स एक तजुर्बाकार कैप्टन था, लेकिन शायद वो किसी उलझन का शिकार था। जितना ज्यादा कैप्टन ने फ्लाइट को शुमाल की तरफ उड़ाया, वो समंदर में मजीद फंसते चले गए। स्टूडेंट कैप्टन को रास्ता बदलने के लिए बार बार कह रहे थे अगर वो मगरिब की तरफ उड़ान भरें तो जल्द ही एयर बेस पहुंच जाएंगे। अगर उसी टाइम कैप्टन ने जहाज का कंट्रोल स्टूडेंट्स को
دے دیا ہوتا تو شاید جلد ہی گھر پہنچ جاتے۔ شام 5 بجے فلائٹ 19 نے واپس پہنچنا تھا لیکن فلائٹ غائب تھی۔ یو ایس نیوی کے لیے پریشانی تب بنی جب فلائٹ 19 کو ڈھونڈنے گئے 2 جہازوں میں سے ایک اور غائب ہو گیا۔ اگلے کئی دنوں تک یو ایس نیوی فلائٹ 19 کو ڈھونڈتی رہی لیکن کچھ نہ ملا۔ اس بھیانک واقعے کے بعد فوراً یو ایس میں برمودا ٹرائی اینگل پر ہلکی ہلکی بات چلنا شروع ہو گئی۔ برمودا ٹرائی اینگل پر پہلا آرٹیکل ونسنٹ گیڈیز نے اپنے میگزین آرگوسی میں لکھا، جسے پہلی بار دی ڈیڈلی برمودا ٹرائی اینگل کہا گیا۔ اس آرٹیکل میں گیڈیز نامی شخص نے سمندر کے اس حصے میں غائب ہونے والے لاتعداد سمندری اور ہوائی جہاز کا ذکر کیا۔ ماہرین اور ایکسپرٹ کا کہنا تھا کہ سمندر کے اس حصے میں میتھین گیس موجود ہے جس کے پھٹنے سے سمندر میں جھاگ پیدا ہوتی ہے۔ جہاز پانی کی ڈینسٹی کے لیے بنائے جاتے ہیں، اس لیے میتھین میں ڈوب جاتے ہیں۔ بات یہاں تک ختم نہیں ہوئی۔ 4 دسمبر 1970 بریوس نامی پائلٹ نے اینڈرس آئی لینڈ سے میامی بیچ جانے کے لیے اڑان بھری۔ یہ ایک چھوٹا سا پرائیویٹ پلین تھا جس کی ایوریج سپیڈ 300 کلومیٹر پر آور تھی۔ ٹیک آف کے کچھ منٹ بعد جہاز 11,000 فٹ کی بلندی پر پہنچ گیا۔ پائلٹ کو سامنے ایک کالے سیاہ بادل کا ٹکڑا دکھائی دے رہا تھا جو کہ نارمل سی بات تھی۔ بادلوں کے ٹکڑے میں داخل ہونے کے بعد جہاز کا نیویگیشن سسٹم بند ہو گیا۔ پائلٹ نے اپنی بک دی فاگ میں لکھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے جہاز کو کوئی بیرونی طاقت اڑا رہی ہے۔ جب پائلٹ کی آنکھ کھلی تو وہ میامی بیچ پر تھے۔ شاید یہ برمودا ٹرائی اینگل سے بچنے والا پہلا انسان تھا۔ پائلٹ نے بتایا کہ اس دن ان کا سفر 28 منٹ پہلے مکمل ہو گیا، جبکہ فیول بھی بہت کم خرچ ہوا، جو کہ عام بات نہیں تھی۔ 23 فروری 2017 فلائٹ TK-183 ترکش ایئر لائن جو کیوبا کے شہر ہوانا جا رہی تھی، جسے برمودا ٹرائی اینگل سے گزر کر جانا تھا، اچانک پائلٹ نے ایئر ٹریفک کنٹرول سے رابطہ کیا کہ جہاز میں کچھ ان یوزول چل رہا ہے۔ فوراً پائلٹ نے جہاز کی ڈائریکشن چینج کی اور ہوانا جانے کی بجائے ڈولس ایئرپورٹ پر لینڈ کرا دی، جس میں 440 لوگوں کی جان بچ گئی۔ برمودا ٹرائی اینگل پر پیش آنے والے واقعات کی ایک لمبی لسٹ ہے۔ 1872 میری سیلیسٹ شپ تو مل گئی لیکن سارے پیسنجر غائب۔ 1948 ڈگلس ایئر کرافٹ سیم اسی سال کمرشل ایئر لائن اسٹار ٹائیگر لائن 27 مسافر اور 6 کریو غائب۔ 1965 KC-135 سٹراٹو ٹینکر برمودا ٹرائی اینگل پر گزرتے ہی غائب۔ آخر ایسے واقعات بار بار برمودا ٹرائی اینگل پر کیوں ہو رہے ہیں؟ کچھ تھیوریز ہیں جو کہتی ہیں کہ سمندر کے اس حصے میں سی مونسٹر رہتا ہے، جو بھی شپ یا ایئر کرافٹ یہاں سے گزرتے ہیں انہیں نگل جاتا ہے۔ کچھ کا ماننا ہے کہ سمندر کے اس حصے میں ایلینز رہتے ہیں جو انسان اور شپ کو غائب کر کے لے جاتے ہیں اور ان پر ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، لیکن شاید اب ماہرین اور ایکسپرٹ نے اس مسٹری کو سالو کر لیا ہے۔ ایک آسٹریلین سائنٹسٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے برمودا ٹرائی اینگل کی مسٹری سالو کر لی ہے، کیونکہ یہ علاقہ سمندر کے سب سے زیادہ سفر کرنے والے علاقوں میں آتا ہے، جہاں سینکڑوں شپس اور ہوائی جہاز روزانہ کی بنیاد پر سفر کرتے ہیں۔ یہاں کا ویدر سفر کو سب سے زیادہ خطرناک بناتا ہے۔ موسم گرما میں اکثر سمندری طوفان آتے ہیں اور ہوائیں 300 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے چلتی ہیں، جسے شپس یا ایئر کرافٹ مینج نہیں کر پاتے، اس لیے غائب ہو جاتے ہیں۔ مطلب خراب موسم حادثات کی وجہ ہے۔ آج تک اس مسٹری کو سالو کرنے کے لیے کسی بھی سائنٹسٹ نے سالڈ پروف نہیں دیا۔ اتنے سال گزرنے کے بعد آج بھی برمودا ٹرائی اینگل جواب مانگ رہا ہے۔ شاید ہمارے سائنٹسٹ کے پاس اس جدید دور میں بھی، جہاں اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے، کوئی جواب نہیں ہے۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ وہ علاقہ ہے جہاں زمین کی الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ چاروں طرف پھیلی رہتی ہے، جس کی وجہ سے نیویگیشن سسٹم ایک سائڈ کو انڈیکیٹ نہیں کر پاتا۔ اسی وجہ سے پلین اور جہاز غائب ہو جاتے ہیں۔ برمودا ٹرائی اینگل ایک ٹریو مسٹری ہے یا صرف من گھڑت کہانیاں؟ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں جلد ایک نئی ویڈیو میں۔